बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 4 जून है और जुमेरात का दिन है। बात करेंगे लाहौर में पेश आने वाले बड़े ही अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। ये वाक़या तो हो गया, खौफनाक वाक़या, इसकी तफसील आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन इसमें सबक है और बहुत ही खौफनाक हकीकत है इस वाक़ये में कि किस तरह जो है वो खून सफ़ेद होता है, लोग एक दूसरे के जानी दुश्मन बनते हैं और वो लोग एक दूसरे के जानी दुश्मन बनते हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ इकट्ठी गुजारी होती है। इलाका है लाहौर का बागबानपुरा, वहाँ पे जो है वो एक जो हजाम की दुकान होती है उसके अंदर आकर एक शख्स ने, वहाँ पर बैठा जो शख्स कटिंग करवा रहा था, शेव बनवा रहा था, उसको आकर गोलियां मार दी और वो वहाँ से फरार होने में कामयाब हो गया। जब वहाँ पर पुलिस को इत्तला दी गई, 15 पे कॉल की गई, 1122 पे कॉल की गई, पुलिस जब वहाँ पे पहुंची तो पता ये चला कि जो मकतूल है उसका नाम इमरान है और वो प्रॉपर्टी का कारोबार करता है, प्रॉपर्टी डीलर है। तो पुलिस ने जो है इसकी लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया ताकि पोस्टमार्टम करवाया जा सके और फिर केस की तफ्तीश के लिए भी उन्होंने पूछ गुछ शुरू की। लेकिन खौफनाक हकीकत सामने आई और वो बाद में पता ये चला कि इसको जो मारने वाला था, जिसने इसके ऊपर फायरिंग की है, वो कोई और नहीं था बल्कि इसका सगा भाई था जिसका नाम इरफान है। अब पुलिस ने इस केस की जो तफ्तीश की है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आप हैरान होंगे कि किस तरह लोग जो है वो जो आपके सगे होते हैं उनका खून सफ़ेद हो जाता है। कहानी कुछ यूं है जी कि ये इरफान और इमरान दोनों भाई हैं। इमरान जो है वो मकतूल है, जो बड़ा भाई था, और इरफान उसका छोटा भाई है। बताया ये जाता है कि ये इनका ताल्लुक जो है वो एक गरीब घराने से था और शादी से पहले ये दोनों की जब तक शादियां नहीं हुई थी और फैमिली इनकी सिर्फ माँ बाप के साथ ये लोग रह रहे थे, तो ये एक ही घर में रहते थे। लेकिन जो बड़ा भाई है इमरान, जो मकतूल है, जब उसकी शादी हुई तो उसको ज़ाहिर बात है जैसे फैमिली की ज़रूरियात हो जाती हैं, मामलात हो जाते हैं, उसको वाइफ ने भी कहा, उसको खुद भी फील हुआ कि यार मुझे इसको यहाँ से अपने आप को शिफ्ट करना चाहिए किसी दूसरे घर में। बहरहाल उसने यही किया जी, अपनी बीवी को लेकर वो एक और घर में शिफ्ट हो गया और वो भी किराए का घर था। लेकिन उसने मेहनत जारी रखी। ये शख्स प्रॉपर्टी का कारोबार करता था, जो इमरान है, जो मकतूल है, ये प्रॉपर्टी का कारोबार करता था। बहरहाल अल्लाह ताला हर किसी को नसीब मुकद्दर भी होता है, फिर साथ में आपकी मेहनत भी होती है। बताया ये जाता है कि ये जो इमरान प्रॉपर्टी डीलर था, मेहनत की इसने, प्रॉपर्टी का काम करता था, अल्लाह ने इसको पैसे दे दिए और इतने पैसे दे दिए कि इसने अपने लिए एक घर भी बनवा लिया 5 मरले का और इसकी अच्छी खासी कमाई थी, जिसकी ये फिर आगे अपने बच्चों को, बीवी को फैसिलिटेट करता था, अच्छी पढ़ाई करवा रहा था बच्चों की, बीवी के अच्छे ओढ़ना पहनना जो कुछ भी था वो इनका बहुत बेहतर हो गया था। लेकिन मामला, जो पीछे घर ये छोड़ के आए थे, जो इसके भाई थे, जो इसके वालिदैन थे, जो अपने भाइयों, दूसरे भाइयों के साथ रह रहे थे, यानी इमरान, इरफान वगैरह के साथ, उनके हालात कोई अच्छे नहीं थे। क्योंकि इरफान के हवाले से ये बताया जाता है कि ये अभी तक जो है वो एक फैक्ट्री में मुलाजिम था और महज मुलाजमत करता था। कोई प्रॉपर इनका कारोबार, प्रॉपर इनका कोई बिजनेस नहीं था या इनकी कोई अच्छी इनकम नहीं थी। लेकिन ये चीज़ भी पुलिस इन्वेस्टिगेशन में सामने आई है कि जो इनका भाई था, प्रॉपर्टी डीलर मकतूल इमरान, वो अक्सर व बेशतर इनकी माली इमदाद भी करता था और साथ साथ ये भी है कि ये इनको अक्सर व बेशतर ज़रूरत पड़ने पे छोटे मोटे काम काज के पैसे भी देता था। ज़ाहिर है भाई करते हैं, इसमें कोई एहसान भी नहीं है, करते भी हैं लोग। लेकिन पुलिस इन्वेस्टिगेशन में ये चीज़ ज़रूर सामने आई है। अच्छा, ये भी मुझे अभी, मैं नीचे लिखा हुआ था तो सामने आ गया कि जो मकतूल है वो कातिल के बच्चों की स्कूल की फीस तक भी पे करता था। इतनी हेल्प कर रहा था वो इस गरीब भाई की और घर में राशन भी डलवाता था। बहरहाल जी, क्योंकि इमरान ने 17 साल मेहनत की थी, 16-17 साल उसको हो गए थे, उसकी शादी हुई, उसने मेहनत की, उसने घर बनाया, उसके बीवी बच्चे अच्छे थे और उसने एक मकान भी खरीदा। लेकिन बताया ही जाता है कि ये लोग जो है, बहन भाई, उससे हसद करते थे और अक्सर बेशतर इसका जिक्र भी करते थे अपने बड़े भाई के साथ। और ये भी चीज़ देखने में आई है कि ये कहते थे कि तुम, क्योंकि तुम्हें बाप ने पाला है, तुम्हें बाप ने पढ़ाया, जो कुछ तुम आज हो वो तुम बाप की वजह से हो, तो तुम्हारा जो कमाई है उसमें हमारा भी तो हक बनता है, तो उसका हमें पैसे ज़्यादा दिया करो, जो पैसे तुम देते हो वो नहीं है। तो वो इनको ये कहता था कि यार ये मेरी पर्सनल कमाई है, ये मेरे पर्सनल पैसे हैं, मुझसे जितना हो सकता है, ये मैंने अपनी मेहनत से कमाई है, वो मैं तुम लोगों के साथ कर देता हूँ। लेकिन अब ये लेटेस्ट यही सामने आया है कि अब जो छोटा इरफान है
جس نے قتل کیا ہے اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہ کہتا تھا بڑے بھائی کو کہ تم نے جو مکان بھی لیا ہوا ہے، جو اس نے اپنی کمائی سے لیا تھا، وہ بھی باپ کی وراثت سے تمہیں ملا ہے، جو پیسے باپ کی وراثت میں آئے ہیں اس میں سے ملا ہے، تو اس میں بھی ہمیں حصہ دو۔ بہرحال اطلاعات یہ ہیں کہ عید کے پہلے دن اسی بات کے اوپر ان کی آپس میں منہ ماری ہوئی، اور اس میں جو قاتل ہے عرفان، اس نے اس کو یہ بھی کہا کہ ہم دیکھو، ہم تو قربانی بھی نہیں کر سکتے، ہم اتنے غریب ہیں، ہمارے پاس اتنے بھی پیسے نہیں ہیں کہ ہم کہیں حصہ ڈال لیں، ہم کہیں قربانی کر لیں، اور تم الگ اپنی قربانی کرتے ہو۔ تو بہرحال یہی وہ چیزیں تھیں، حسد تھا، یہ سارا معاملہ تھا، ان کا عید کے اوپر منہ ماری ہوئی ہے، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ منہ ماری ہاتھا پائی تک گئی ہے، اور پھر معاملہ پولیس تک بھی گیا۔ پولیس نے آ کر ان دونوں کو صلح کروائی، ان کو کہا کہ یار شرم کرو، تم دونوں سگے بھائی ہو۔ چھوٹے عرفان کو کہا کہ بڑا بھائی ہے تمہارا، اس کی اپنی انکم ہے، وہ جو بھی کر رہا ہے، چاہے وہ اس کے لیے گاڑیاں خریدے، گھر خریدے، جو بھی ہے۔ بہرحال پولیس نے معاملہ پہلی عید والے دن رفع دفع کروا دیا، لیکن وہی حسد، وہی بغض، وہی جو اس کے دل میں کینہ تھا، وہی جو اس کے دل میں بھائی کے لیے نفرت تھی، سگے بھائی کے لیے، ماں باپ کے پیدا کیے ہوئے بھائی کے لیے، اس کی وہ اچھی زندگی دیکھ نہیں پا رہا تھا، وہ دل میں لے کے پھر رہا تھا۔ یہی مخاصمت تھی۔ عید کے پہلے دن آپس کی ان کی لڑائی ہوئی، صلح ہوئی، لیکن عید کے تیسرے دن یہی جو ہے وہ عمران پراپرٹی ڈیلر جو ہے وہ بیچارہ حجام کی دکان پہ بیٹھا تھا، اور جو ہے وہ 29 مئی والے دن اور جو ہے وہ نائی کی دکان پہ حجامت بنوانے گیا۔ عرفان وہیں پہ بتایا یہ جاتا ہے کہ پسٹل لے کے آیا، اور پسٹل لے کے آنے کے بعد جو ہے اس نے آ کر بھائی پہ گولیاں چلائیں۔ 7 کے قریب بتایا جا رہا ہے اس نے سگے بھائی کو گولیاں ماری، اور جس کے بعد جو ہے بتایا جاتا ہے کہ جو پراپرٹی ڈیلر عمران ہے، جو بڑا بھائی تھا، وہ موقع کے اوپر ہی جو ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور عرفان وہاں سے فرار ہو گیا۔ بہرحال 302 کے تحت جو ہے پولیس نے اس کی FIR کاٹی، اور اس کے بعد ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ ملزم ابھی تک مفرور ہے، بھاگ گیا ہے اپنے سگے بھائی کو قتل کر کے۔ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ یہ ایک افسوسناک خبر تو ضرور ہے، لیکن اس میں ایک سبق بھی ہے، اور سبق یہ ہے کہ یہ والدین کو بھی سوچنا چاہیے کہ بچے، ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بانٹ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر کسی کا ایک اپنا نصیب ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، محنت اس میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے، ٹائم، محنت، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ بچوں کو آپس میں پیار محبت، بچوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ تقسیم، بچوں کو ایک دوسرے کے ساتھ دوسرے کی چیز دیکھ کر خوش ہونا، یہ ضرور سکھانا چاہیے۔ خدا نخواستہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، میں نے اکثر گھروں میں دیکھا ہے، کچھ والدین جو ہے وہ ایک بچے کو زیادہ پریفر خود کر رہے ہوتے ہیں اور بتا بھی رہے ہوتے ہیں کہ یہ بچہ ہمارا بڑا اچھا ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ دوسرے بچوں کے ساتھ یا اس بچے کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں۔ بچوں کے درمیان اعتدال رکھیں، محبت سب سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کسی سے یہ ہوتا ہے، نیچرل ہے، کسی بچے سے زیادہ محبت ہو سکتی ہے، لیکن دوسروں کے سامنے اس چیز کو باور کروانے کی، دوسرے بچوں کے سامنے باور کروانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ دوسرے بچوں کے دل میں اس بچے کے لیے نفرت ڈال رہے ہیں، آپ کو نہیں پتا ہوتا، لیکن دراصل دوسرا جو ہے وہ فیل کر رہا ہوتا ہے اس چیز کو، اور وہ یہ سمجھتا ہے اور سوچتا ہے کہ شاید میرے والدین مجھ سے اتنی محبت نہیں کرتے جتنی ہمارے اس بھائی یا بہن سے کرتے ہیں۔ تو بہرحال ان سب چیزوں میں والدین کی تربیت، والدین کی ان چیزوں کا بڑا کردار ہوتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ جو حسد ہے یہ کسی وقت بھی کسی کے ہو سکتا ہے، اور ضروری نہیں ہوتا کہ وہ آپ کے کسی پرائے کو یا کسی دشمن کو آپ سے ہو، وہ آپ کے کسی اپنے کو بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال پھر یہ جو حسد ہے اس کی آگ گھر بھی تباہ کرتی ہے، جو آپ نے دیکھ لیا کہ ایک بھائی بیچارہ مارا گیا، اس کے بچے پیچھے یتیم ہو گئے، پتہ نہیں ان کا مستقبل کیا ہوگا، دوسرا جس نے مارا وہ بھی مفرور ہے، پکڑا جائے گا، جیل جائے گا، جو خود کچھ نہیں کرتا تھا، فیکٹری میں ملازم تھا، اس کے بچے بھی فارغ ہو گئے۔ تو حسد کی آگ نے پورا ایک خاندان تباہ کر دیا۔ اللہ ہم سب کو، مجھے، آپ کو، ہم سب کے بچوں کو اس حسد کی آگ سے بچائے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، سب کے لیے دعا کیا کریں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہم سب کو آسانیاں بانٹنے والا بنائے، اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔